मशरक़ वस्ती की जंग को लेकर कुछ अहम तफसीलात सामने आई हैं। पिछले 24 घंटों में जंग का नक्शा बदल चुका है और पहली बार ईरान के खिलाफ एक इत्तेहाद सामने आया है। जो काम अमेरिका नहीं कर सका वो काम सऊदी अरेबिया ने कर दिखाया है और 14 मुमालिक का इत्तेहाद सामने आया है जिसने ईरान को रोकना है, उसकी प्रॉक्सीज को रोकना है। पाकिस्तान भी इस इत्तेहाद में शामिल है। क्या पाकिस्तान अब ईरान के खिलाफ खड़ा हो चुका है और पाकिस्तान इस इत्तेहाद में शामिल होकर ईरान और उसकी प्रॉक्सियों के खिलाफ जंग का ऐलान करने जा रहा है? इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान और इराक, ये दो मुल्क ऐसे हैं जो इस मशरक़ वस्ती की जंग में बुरी तरह से फंस चुके हैं और अब इन दोनों मुमालिक को किसी एक साइड का इंतखाब करना पड़ेगा। ये दोनों मुमालिक किस साइड का इंतखाब करेंगे और इनके लिए अब इंतखाब का लम्हा ज़रूरी क्यों हो चुका है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि चीन पाकिस्तान के रास्ते ईरान को इंतहाई ख़तरनाक और लीथल किस्म के वेपन्स डिलीवर कर रहा है। क्या पाकिस्तान इस सब में कोई किरदार अदा कर रहा है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ एक तहलका खेज रिपोर्ट सामने आई है। अमेरिका के 2 जर्नैल, 64 अफीसर और कुल मिलाकर सैकड़ों की तादाद में फ़ौजी मारे गए हैं ईरान के हमलों में। ये कब हुआ और कितने फ़ौजी मारे गए, इस पर तफसील से बात करेंगे। इससे पहले के वीडियो में आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। फेसबुक, इंस्टा, टिकटॉक और ट्विटर पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिए। सबसे पहले बात करेंगे सबसे बड़ी खबर की। सऊदी अरेबिया ने 14 मुमालिक पर मुश्तमिल एक नेवी का इत्तेहाद बनाया है जिसने बाबुल मंदब को खुलवाना है, जिसने बहीरा अहमर की सिक्योरिटी को देखना है, जिसने समुद्री तजारत की सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। यानी कि सऊदी अरेबिया ने पहली बार वो काम कर दिखाया है जो अबनाए हुर्मज़ के लिए अमेरिका करना चाहता था और अमेरिका अपने इत्तेहादी मुमालिक के साथ मिलके एक ऐसी फोर्स बनाना चाहता था जो अबनाए हुर्मज़ खुलवाने में अमेरिका की मदद करे और IRGC की नेवी के खिलाफ मैदान में उतरे। लेकिन अमेरिका इसमें कामयाब नहीं हो सका और अब सऊदी अरेबिया ने 14 मुमालिक पर मुश्तमिल इत्तेहाद बना लिया है जिसकी तादाद 50 मुमालिक तक जा सकती है। इसमें अब तक शामिल होने वाले मुमालिक की बात करूं तो इसमें शामिल हैं इस वक्त कुवैत शामिल है, बहरीन शामिल है, कतर शामिल है, तुर्की शामिल है, पाकिस्तान शामिल है, इजिप्ट शामिल है और प्रो सऊदी यमन की जो गवर्नमेंट है वो भी इस इत्तेहाद में शामिल है। जॉर्डन शामिल है, बांग्लादेश शामिल है, नाइजीरिया शामिल है, सूडान शामिल है, दबूजी शामिल है, सोमालिया शामिल है और यूनाइटेड स्टेट इस इत्तेहाद में शामिल है। इस इत्तेहाद के ज़िम्मे यह है कि बाबुल मंदब की सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है और जो गोसी ग्रुप है उससे बाबुल मंदब को आज़ाद करवाना है। इसके लिए ये ग्रुप बनाया गया है और अब ये तज्ज़िये सामने आ रहे हैं कि क्या पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के साथ जाकर खड़ा हो चुका है, जो कि यकीनन पाकिस्तान ने इसी ग्रुप में खड़े होना था। लेकिन अब एक ये बयानिया बनाया जा रहा है कि ईरान के मुखालफ ग्रुप में जाके पाकिस्तान खड़ा हो गया है और पाकिस्तान ने अमेरिका और इसराइल की साइड चुन ली है। लेकिन फैक्ट्स को क्लियर करना ज़रूरी है। इस वक्त जब अबनाए हुर्मज़ को बंद किया गया ईरान की जानब से तो ईरान के इस इकदाम को किसी ना किसी सूरत दुनिया दुरुस्त समझती थी और दुनिया ये समझती थी कि जिस तरह से अमेरिका ने ईरान के ऊपर यलगार की, इसराइल ने ईरान पर यलगार की और जिस तरह से जिन ममालिक की सरजमीन इस्तेमाल हुई तो सारे कसूरवार हैं तो उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन जब बाबुल मंदब का मामला आया तो दुनिया ने ये देखा कि वो ममालिक जो ईरान, अमेरिका, इसराइल की सुलह करवाना चाहते थे, वो ममालिक जो मशरक़ वस्ती में जंग को रोकना चाहते थे, वो ममालिक जिन्होंने अपने सीने पे मिज़ाइल, ड्रोन्स खाए, वो ममालिक सब्र का मुजाहिरा कर रहे थे। इसके बावजूद ईरान ने बाबुल मंदब को क्लोज़ करने के लिए अपनी प्रॉक्सीज़ को इस्तेमाल किया और उन ममालिक को ज़बरदस्ती घसीट के जंग में ले आया ताकि ये जंग में जो इत्तेहादी ममालिक हैं उनका भी नुकसान हो, जंग में अमेरिका का मज़ीद नुकसान हो, जंग तवील हो। ईरान यही चाहता है कि जंग जितनी तवील होगी उतना ही अमेरिका इस जंग में फंसता चला जाएगा। वो जो 4 हफ्ते की जंग करने आए थे, आज 5 माह से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है और उन्हें इस जंग से निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। और इस वक्त सऊदीया के स्टांस को किसी ना किसी सूरत दुनिया दुरुस्त समझ रही है। यही वजह है कि दुनिया के 14 ममालिक सऊदी अरेबिया के साथ आके खड़े हो गए और टोटल ये ममालिक 50 होने वाले हैं। रीज़न ये है कि सऊदी अरेबिया पर पहल गोसियों ने की थी और इराक की जानब से भी सऊदी अरेबिया पर पहल की गई, जिसके बाद सऊदी अरेबिया ने अपनी रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स की इन ममालिक पे
اور اب سعودی عربیہ ایک سبق تو سیکھ چکا ہے کہ 7 سال تک اس نے حوثیوں پر بمباری کی پہلے بھی، اور اس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا۔ اب کی بار سعودی عربیہ یمن کے اپنے اتحادیوں کو یوٹیلائز کر رہا ہے اور گراؤنڈ فورسز کو حوثیوں کے خلاف اس نے میدان میں اتارا ہے، جس سے اب تک سعودی عربیہ کو بڑی کامیابی مل رہی ہے، اور سعودی عربیہ ایک اچھے خاصے حصے کو حوثیوں کے جو قبضہ ہے اس سے بازیاب کروانے میں کامیاب رہا ہے۔ اور سعودی عربیہ اب اپنے اتحادی ممالک کے ساتھ مل کے بحیرہ احمر اور باب المندب کی سیکیورٹی کو بھی یقینی بنانا چاہتا ہے۔ جہاں سعودی عربیہ یہ سب کچھ کر رہا ہے تو وہیں پاکستان اور عراق مشکل میں پھنس چکے ہیں۔ کیسے مشکل میں پھنسے ہیں؟ پاکستان سالس بھی ہے، پاکستان سعودی عربیہ کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ میں بھی ہے۔ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ایران اور عرب آپس میں نہ لڑیں، اور پاکستان نے سعودی عربیہ کو یہ زبان بھی دے رکھی ہے کہ سعودی عربیہ پر حملہ، پاکستان پر حملہ، اور پوری دنیا یہ جانتی ہے۔ اس ساری صورتحال میں اگر سعودی عربیہ کے ساتھ ٹینشن مزید بڑھتی ہے، مزید حملے ہوتے ہیں، تو پاکستان کو دفاعی معاہدے کی پاسداری کرتے ہوئے سعودی عربیہ کے ساتھ جانا پڑے گا، اور پھر ایران کی پراکسیز کو جب پاکستان میدان میں آئے گا تو پھر ان کو مار پڑے گی اور پھر ایران کو تکلیف ہوگی۔ دوسری جانب عراق ہے، عراق کی جن گروہوں پر سٹرائک کی گئی سعودی عربیہ کی جانب سے، اب وہ گورنمنٹ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ میدان میں آئیں، آپ سعودی عربیہ سے بدلہ لیں، کیونکہ سعودی عربیہ نے ہماری خود مختاری کو چیلنج کیا ہے، اور اگر حکومت بدلہ نہیں لے گی تو پھر یہ گروہ خود سعودی عربیہ سے بدلہ لیں گے۔ لیکن عراق کی گورنمنٹ کے امریکہ کے ساتھ بھی ٹائز ہیں، عراق کی گورنمنٹ کے ایران کے ساتھ بھی ٹائز ہیں، اور پاکستان کی طرح عراق بھی ایران کے ساتھ سرحد شیئر کرتا ہے، اور عراق بھی اس جنگ میں خود کو ایک غیر جانبدار فریق کے طور پہ رکھنا چاہتا تھا۔ لیکن اب پاکستان اور عراق دونوں کے لیے مشکل ہو چکا ہے کہ وہ اس جنگ میں غیر جانبدار رہ سکیں، اور اس جنگ میں زبردستی پاکستان اور عراق کو گھسیٹا جا رہا ہے، اور نہ چاہتے ہوئے بھی دونوں ممالک اس جنگ میں شامل ہو جائیں گے، تقریباً ایک خاص حد تک ہو چکے ہیں۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ اسکلیشن ایسے ہی آگے بڑھی تو یہ دونوں ممالک بھی جنگ میں شامل ہو جائیں گے۔ اب تک جو خبریں آ رہی ہیں پاکستان کے حوالے سے، انٹرنیشنل میڈیا، وہ اخبار جو پہلے بھی پاکستان کی فوج کو ملائن کرتے آ رہے ہیں، پروپیگنڈا کرتے آ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چین پاکستان کے راستے ایران کو جدید ترین ویپنز، اسلحہ پرووائڈ کر رہا ہے، اور پاکستان کا روٹ استعمال ہو رہا ہے، جبکہ پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع نے کیٹاگوریکلی اور سختی کے ساتھ ان تمام تر جو دعوے ہیں ان کی مذمت کی ہے، اور ان کا انکار کیا ہے، اور ریجیکٹ کیا ہے ان دعووں کو، اور فیک نیوز قرار دیا ہے ان دعووں کو، اور بتایا ہے کہ پاکستان کسی طرح کی کوئی بھی زمینی لاجسٹک سپورٹ فراہم نہیں کر رہا ایران کو، اور اگر چین کو اپنے ہتھیار بھیجنے ہیں تو چین کے پاس افغانستان کا ایک بڑا وسیع ایریا ہے، چین افغانستان کے تھرو بھیج سکتا ہے، اور چین فضائی روٹ سے ایران کو اپنے ویپنز بھیج سکتا ہے۔ اور دنیا نے دیکھا بھی، جو ایویشن کا ریڈار ڈیٹا ہے وہ بھی بتاتا ہے کہ کس طرح سے چین کے کارگو اور رشیا کے کارگو دن رات تہران آتے ہیں اور واپس جاتے ہیں، اور یہ ایک بیس لیس ایلیگیشن ہے جو پاکستان پہ لگایا گیا، پاکستان کو زبردستی اس جنگ میں فریق بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک اور تہلکہ خیز رپورٹ سامنے آئی ہے، اور رپورٹ یہ ہے کہ 28 فروری کو جو جنگ شروع ہوئی اور 8 اپریل کو جس کی پہلی جنگ بندی ہوئی، اس دوران امریکہ کے 400 سے زائد فوجی عرب ممالک میں مارے گئے ایرانی حملوں میں، جس میں 2 جرنیلز شامل تھے، اور اس میں 64 کے قریب سینئر افسران بھی شامل تھے۔ اب جو جنگ دوبارہ سے 8 جولائی کو شروع ہوئی، اور جس میں کچھ دن کا وقفہ آیا اور پھر وہ دوبارہ سے جاری ہے، آج 31 جولائی ہو چکی ہے، تو اس نئی جنگ میں ایران نے پہلے سے زیادہ امریکہ کا نقصان کیا ہے، اور صرف اس 1 مہینے کی جنگ میں، اب یوں کہہ لیں کہ 22 دن کی جنگ میں، ایران نے امریکہ کے سینکڑوں فوجی، جن کی تعداد 400 سے زائد بنتی ہے، دوبارہ سے مار دیے ہیں۔ سب سے زیادہ نقصان امریکہ کو جارڈن میں اٹھانا پڑا، اس کے علاوہ کویت اور بحرین میں امریکہ کی ٹکا کے ٹھکائی کی گئی ہے، اور جو معاشی ہب ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے ایران کی جانب سے، اور ایران اب بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا، اور اس وقت بھی ایسکلیشن، جنگ بڑھتی جا رہی ہے، اور جنگ خطرناک رخ میں جاتی جا رہی ہے۔ ایک لمبی فہرست ہے ان ممالک کی جو اس جنگ میں شامل ہو چکے ہیں، اور اگر میں ورلڈ وار 1 کی بات کروں، ورلڈ وار 2 کی بات کروں، تو اب یہ جو تعداد ہے ان ممالک کی جو جنگ میں شامل ہو چکے ہیں، وہ ورلڈ وار 2 کی تعداد کے برابر پہنچنے والی ہے۔ یہ تھی اب تک کی تفصیلات۔ ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کریں، فیس بک، انسٹا، ٹک ٹاک اور ٹویٹر پر دیکھ رہے ہیں تو فالو کیجیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔